अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग, वेलकम टू माय चैनल। आप सबको मैं वेलकम करती हूँ अपने चैनल पे। तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें। और इन दो नमूनों को भी देख लें। ये ज़रा इनकी मैं आपको स्टोरी सुनाती हूँ, बड़ी फ़नी और मज़ाहिया किस्म की स्टोरी है। जब मैं इनके घर आई हूँ और मैंने इन्हें बताया कि मेरे भतीजे हैं, जब मैं इनके घर आई हूँ और मैंने इन्हें बताया कि मैंने आज व्लॉग बनाना है आप लोगों के घर में, तो ये इतना एक्साइटेड हुए हैं, इतना एक्साइटेड हुए हैं, फ़ौरन ये भाग के अंदर घुस गए हैं। अंदर जाके ये कपड़ों वाली कबड़ में घुस गए हैं। ये ज़रा आप राफ़े की देखें शर्ट, ये अपनी 3 साल पुरानी शर्ट जो कि इसको नहीं आती थी। आप ज़रा देखें, ज़रा राफ़े खड़े हो ना, खड़े हो, खड़े हो। इतनी छोटी शर्ट है, ये नीचे इसने हाई नेक पहनी हुई है और उसके ऊपर ये शर्ट पहन के आ गया कि मेरी फूफो ने वीडियो बनानी है, मेरी फूफो ने व्लॉग बनाना है। तो मैंने उसके अंदर जो है वो अपनी वीडियो में मैंने एंट्री करनी है, तो मेरी ड्रेसिंग ज़रा ज़बरदस्त किस्म की होनी चाहिए। ये देखें, इसने भी, अरसलान है, इसने भी नीचे शर्ट पहनी हुई थी, तो ऊपर शर्ट पहनने के चक्कर में मैं ज़रा आपको सीन दिखाती हूँ। चाय का कप इसने गिरा दिया है, कारपेट इसने ख़राब कर दिया है। तो देखें कि बच्चों को कितना शौक है जी इस वीडियो में आने का। और हाँ जी, तो गाइज़ इनको एक एक थप्पड़ लगा है क्योंकि इन्होंने चाय गिराई है, तो माँ ने इनको डांटा है कि आप लोगों ने क्या किया, क्योंकि ये इतने शरारती हैं, इतने शरारती हैं, मैं आप लोगों को बता नहीं सकती। ये अब जो मिसना सा खड़ा हुआ है ना, ये जो शरीफ सा खड़ा हुआ है, ये इतना शरारती है ना। हमारी मम्मा तो बहुत ही गरीब ये राफे है। राफे की ना मैं आपको एक बड़ी मज़ेदार किस्म की बात बताती हूँ कि इसके पापा दुबई में होते हैं, तो वो डेली फ़ोन करते हैं, डेली फ़ोन करके कहते हैं कि मेरे साथ बात करो ना फ़ोन पे। तो ये कहता है कि पापा मैं बहुत गरीब हूँ, गरीब लोग तो फ़ोन पे बात कर ही नहीं सकते, इसलिए मैं आपके साथ बात नहीं करूँगा। ज़रा आप इसकी ड्रामेबाजियाँ चेक करें। और जब भी मैं इनके घर आती हूँ ना, तो ये मुझे कहता है कि फूफो गाना लगाओ, गाने में मैं डांस करूँ और आप मेरी वीडियो बनाओ। ये इतने तेज़ हैं। ओके जी, आज के व्लॉग में मैं आप राफे एक जगह पे खड़े रहे, इतनी जोर से मुझे यहाँ पे अब लगा है। हाँ जी, तो आज के व्लॉग में ये अरसलान की मैं आपको एक बड़ी मज़ेदार बात बताती हूँ कि रोज़ अफ्तारी के टाइम इसने 1 या 2 गिलास रूह अफ़ज़ा के ज़रूर गिराने होते हैं। मतलब हम लोग कोल्ड ड्रिंक बनाते हैं पीने के लिए अफ्तारी के टाइम, और ये क्या करता है कि ये उनको गिरा के तब इसको सुकून आता है, जब तक ये 2-4 थप्पड़ नहीं खा लेता और 1-2 गिलास नहीं गिरा देता। देखें ज़रा, ये कारपेट के ऊपर चाय गिरी हुई है। ये हम लोगों ने अभी यहाँ पे आके चाय पी है, मैं इनके घर आई हूँ। गाइस देखिए, अरसलान ने पूरा अस्सलाम वालेकुम आगे राफे कहो ना मेरी फूफो के चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मेरी फूफो इतनी मुश्किल से, इतनी मेहनत से वीडियोस बनाती हैं, तो आप कहो ना, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में बताएं। कमेंट में क्या बताएं? ये ज़ुबान, आई लव यू। कमेंट में बताएं आई लव यू। अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप कैसे हैं? अच्छा, तो ये बताओ कि आप मुझे ये बताओ कि आप फूल किसको देते होते हो? मैंने सुना है आप बड़े फूल शूल किसी को देते हो। अपनी मम्मी को। अपनी मम्मा को फूल देते हो और साथ क्या कहते हो? आई लव यू मम्मा। वाह, वेरी गुड भाई, बच्चा हो तो ऐसा हो। चलें जी, आज राफे की इस वीडियो से मुझे ओह माय गॉड याद आया कि मैंने आज का स्पेशल व्लॉग इसीलिए बनाना था कि मैंने सोचा कि आज मैं आपकी अपनी मम्मा के साथ मुलाकात करवाती हूँ, अपनी अम्मी के साथ आपको मिलाती हूँ, क्योंकि मैं भाई के घर आज आई हुई थी। ये देखें, ये माशाल्लाह दोनों मेरे भाई के बच्चे हैं, तो अम्मी भी हैं। मैंने सोचा आज आप लोगों को अपनी अम्मी के साथ मिलवाऊँ, उनके साथ हेलो हाय करते हैं। चाय हम लोगों ने आधी पी ली है और आधी हमारी गिर गई है चाय। माशाल्लाह इन बच्चों ने आधी हमारी चाय गिरा दी है। इतने शौक से मैंने चाय बनाई थी कि चलो आराम से बैठ के चाय पियेंगे, लेकिन इन्होंने क्या किया है कि चाय जो है वो उसका ये कुछ किया। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम अम्मी। हाँ जी, वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाए? हाँ जी, अफ्तारी वगैरह कर लिया आपने? अफ्तारी कर ली है और मगरिब की नमाज भी पढ़ ली है, इशा की नमाज भी पढ़ ली है। अच्छा, अब तस्बीह कर रही हूँ। अल्लाह ताला सबको तौफीक दे, आमीन, रोजे आमीन। रखने की, कुरान पाक की तिलावत करने की, नमाजें पढ़ने की। ये नेकियों के समेटने का महीना है। अल्लाह ताला हमें नेकियां समेटने की तौफीक तौफीक अता अता फरमाए जी। अल्लाह ताला हम सबको मदीने बुलाए, अपने घर बुलाए। आमीन सुम्मा आमीन। माह रमज़ान के सदके अल्लाह ताला सब की हाजात पूरी करे। आमीन। और ये चैनल जो है, ये मेरी बेटी रुबीना का है, इसकी बेटी है हरम फातिमा,
وہ بہت اچھی ہے، بہت اچھی ہے، اتنی میری خدمت کرتی ہے چھوٹی سی ہو کے، مجھے جائے نماز بچھا دیتی ہے، مجھے دباتی ہے، اور نہ میں شوگر کی مریض ہوں، دوائی وغیرہ دیتی ہے. اور جس بہو کے ساتھ میں رہتی ہوں ماشاءاللہ یہ میری بہو بہت اچھی ہے، کھانا تازہ بنا کے دیتی ہے، کپڑے دھو کے دیتی ہے، فرما بردار ہے الحمدللہ. اس کا میاں جو ہے نا وہ دبئی میں رہتا ہے، تو ہم ساس بہو ادھر رہتی ہیں، اور یہ نا روبینہ ہمارے ساتھ ہی رہتی ہیں ساتھ والے فلیٹ میں. الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، اللہ کا جتنا شکر ادا کریں اتنا کم ہے. کہ اچھا گزارا ہو رہا ہے. اچھا مجھے ساری باتیں ایک طرف، مجھے یہ بتائیں کہ یہ آپ کے پوتے اتنے شیطان کیوں ہیں؟ یہ اتنے شیطان ہیں، یہ پہلے اتنے نہیں تھے، اب یہ نا ان جب کے سے ان کا پاپا پاپا چلے گئے گئے ہیں نا دبئی، تو ان کو ذرا ڈر کام ہو گیا. ماما بہت ان کے ساتھ سر کھپاتی ہے، لیکن یہ مطلب ہے کسی ٹائم تو بات مان جاتے ہیں، لیکن کسی ٹائم بالکل نہیں مانتے، اپنی مرضی کرتے ہیں. تو اچھا ٹھیک ہے. اب یہ بتائیں آپ کی صحت کا کیا حال ہے؟ میری صحت بس الحمدللہ دوائیوں کے ساتھ ہی چل رہی ہیں، صحیح بات چل ہے. رہی ہوں جی. یا نظر کمزور ہو گئی ہے، تو ڈاکٹر سے مشورہ کریں گے کہ وہ کیا کہتا ہے بھائی نظر کے بارے میں. اچھا شوگر ہے اس کی وجہ سے نا. اچھا گائز، ہم لوگ جتنی مرضی اچھا مزیدار کھانا بنا لیں، پراٹھے جتنے مرضی مزیدار پکا لیں، لیکن امی کے ہاتھ کا جو ٹیسٹ ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ بالکل منفرد اور الگ ہوتا ہے اور جدا ہوتا ہے. تو ہم لوگ حالانکہ بہت مسالے وغیرہ ڈالتے ہیں، اس میں بڑی کوشش کرتے ہیں کہ مزیدار کھانا بنے، لیکن اتنا مزیدار ہم نہیں بنا سکتے. تو میرا بیٹا ایک جو ہے نا ضلع خوشاب ہے، ایک بیٹی ادھر رہتی ہے، ایک بیٹا ادھر رہتا ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم پروگرام بنا رہے ہیں کہ اب ہم یہ جو عید ہے نا، ماہ رمضان کی عید جو ہے نا ادھر ہی جا کے منائیں گے، بیٹی کے گھر میں یا بیٹے کے گھر میں. تو تیاریاں کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو خوشیاں نصیب کرے، اللہ تعالیٰ سب کو عید کی خوشیاں نصیب کرے. تو وہ میں یاد رکھنا. ہاں جی، وہ میں بات بتا رہی تھی کھانا بنانے کی، کہ ہم لوگ اتنی کوشش کرتے ہیں، اتنے مسالے وغیرہ ڈالتے ہیں، لیکن اتنا مزیدار کھانا ہم لوگ نہیں بنا سکتے. اب یہ ہے کہ امی بہت بیمار رہتی ہیں، وہ کھڑے ہو کے کھانا نہیں بنا سکتی، تو ہم لوگ بہت مس کرتے ہیں. یہ دیکھیں میں کچھ کپڑے وغیرہ لے کے آئی تھی حرم فاطمہ کے، کہ یہ پیکنگ امی کر رہی تھی ان کی. یہ دیکھیں یہ ہمارے عید کے ڈریسز ہیں، تو میں نے امی کو دیے ہیں کپڑے کہ یہ پیکنگ کر دیں، کیونکہ ہم لوگ ارادہ بنا رہے ہیں خوشاب جانے کا، کہ خوشاب جورا بعد جا کے ہم لوگ عید کریں گے. تو یہ دیکھیں یہ حرم کے کپڑے ہم لوگ یہاں پہ سیٹ ویٹ کر رہے ہیں. رافع آپ بھی جاؤ گے؟ آ جاؤ ادھر. آج رافع کو بہت زیادہ شوق ہے ویڈیو میں آنے کا، تو پلیز رافع کو ایک دفعہ ویڈیو میں لے لیں ذرا. آپ اس کی بس شرٹ دیکھ لیں اور کچھ نہیں دیکھنا، شرٹ دیکھنے شرٹ دیکھ لیں. یہ دادو کو کیا کہتا ہے، دادو میں آپ کا شہزادہ ہوں نا، میں آ گیا ہوں نا، میں آپ کا شہزادہ ہوں. ذرا دیکھیں شہزادہ، شہزادہ اس طرح کرتے ہیں. رافع کے پاپا جو ہے نا انہوں نے مجھے عمرہ کرایا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو اس سے بھی زیادہ سعادت نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کو اس سے بھی زیادہ رزق دے. اور جب سے میں مدینہ دیکھ کے آئی ہوں، عمرہ کر کے آئی ہوں، میرا ہر وقت میرا دل اور میری آنکھیں ادھر ہی رہتی ہیں، اور میں کہتی ہوں کہ یا اللہ مجھے جلد بلا، ایک دفعہ مجھے اور دکھا دے. آمین. ایک دفعہ مجھے مدینہ دکھا دے، بیت اللہ شریف کی زیارت نصیب کر دے یا اللہ. میری زندگی کو اتنی مہلت دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مدینے کی اور اللہ تعالیٰ سب کو بلائے، سب کو، میرے پورے خاندان کو بلائے، جو دل میں چاہت رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو بلائے. آمین سم آمین. تو جی گائز یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ. امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. میری امی کے ساتھ آپ نے ملاقات کی، میرے بھتیجے بھی آپ لوگوں کو ملے، اور یہ میرا بھائی کا گھر تھا. ہم لوگ یہاں پہ آئے ہوئے تھے ملنے کے لیے امی سے. تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ سب کچھ بہت اچھا لگا ہوگا. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں. اوکے جی، اینڈ کرتے ہیں آج کے ولاگ کا. بائے بائے، اللہ حافظ.